of Allah, the most beneficent and the most merciful. Assalamu alaikum students. I am Nosheen, your English teacher. Hope all of you are fine. In previous lecture, we have read from paragraph number 1 to 3 of unit number 10, drug addiction. In today's lecture, I will explain you from paragraph number 4 to 6. Let's do the meanings of the words of this paragraph number 4. Process, practice, procedure, amal, guidance, advice, teaching, counsel, रहनुमाई, abuser, one who misuses something, मतलब गलत इस्तेमाल करने वाला. Certified means approved, confirmed, attested, verified, मतलब मुस्तनद, जो तस्दीक शुदा हो. Treatment, medication, cure, इलाज, rapid, brisk, fast, quick, speedy, तेज, identification, description, recognition, naming या pinpointing, शनाख्त, victims, sufferer, injured, मरीज. Translation of this paragraph: rehabilitation centers are the best place for the control and recovery process. Rehabilitation centers यानी बहाली के मराकज़. किसकी बहाली के मराकज़? यानी उन मरीज़ों की, उन पेशेंट्स की, उन ड्रग यूज़र्स के रिकवरी के लिए जो मराकज़ मीन्स हॉस्पिटल्स आर द बेस्ट प्लेस, सबसे बेहतरीन जगह है. फॉर द कंट्रोल, काबू पाने, एंड रिकवरी प्रोसेस और उनकी सेहतियाबी के अमल के लिए. यानी बहाली के मराकज़ इस लत पर यानी इस लानत पर काबू पाने के और सेहतियाबी के अमल के लिए बेहतरीन जगह है. These centers look after the addicts. इन मराकज़ का काम क्या है कि ये मराकज़ देखभाल करते हैं उन नशे के अफराद आदि लोगों की. यानी इन मराकज़ में नशे के आदि अफराद की देखभाल की जाती है. कंप्लीट मेडिकल, कंप्लीट मीन मुकम्मल तिब्बी सेहत, तिब्बी मावनत, सहारा, सपोर्ट एंड गाइडेंस और रहनुमाई इज़ प्रोवाइडेड, मुहैया की जाती है टू दीज पीपल, इन लोगों को. कौन से लोग? यानी जो ड्रग यूज़र्स हैं. इन दीज सेंटर्स, इन मराकज़ में, यानी इन मराकज़ में इन अफराद को मुकम्मल तिब्बी मावनत और रहनुमाई फराहम की जाती है. ड्रग यूज़र्स देयरफॉर, इस वजह से या चुनाचे जो नशे के आदि अफराद हैं, मस्ट बी टेकन, उन्हें लाजमी लेकर जाना चाहिए या ले जाना चाहिए. टू प्रॉपर, मुनासिब एंड सर्टिफाइड और मुस्तनद रिहैबिलिटेशन सेंटर्स, बहाली के मराकज़. वेयर प्रॉपर ट्रीटमेंट, जहाँ उनके लिए मुनासिब इलाज, एंड क्योर और यानी मुनासिब इलाज और मुआवजा इज़ अवेलेबल फॉर देम, उनके लिए दस्तयाब है या मुयस्सर हो. यानी चुनाचे नशे के आदि अफराद को मुनासिब और मुस्तनद बहाली मराकज़ में ले जाया जाना चाहिए जहाँ उनके लिए मुनासिब इलाज मुआवजा दस्तयाब हो. However, ताहम, दिस रिक्वायर्स, इसके लिए क्या ज़रूरी है? रैपिड आइडेंटिफिकेशन, यानी बहुत तेज़ी से शनाख्त होना ज़रूरी है. ऑफ ड्रग एडिक्शन, जो नशे की लत है उसमें मुब्तला जो लोग हैं, एंड फुल कॉर्पोरेशन और मुकम्मल ताउन की ऑफ द विक्टिम्स, जो शिकार हैं. विद द टीम ऑफ दीज सेंटर्स, यानी मिलजुल कर
काम करने के साथ। ताहम इसके लिए नशे की लत की फौरी तशखीस यानी डायग्नोज होना और नशे के आदी अफराद का इन अमराज के लोगों के साथ मुकम्मल ताउन बहुत ज़रूरी है। पैराग्राफ नंबर 5, contributes means play a role और make for मतलब हिस्सा मिलाना यानी शिरकत करना। proper, good, decent, मुनासिब, reasonable। counseling, advice, guidance, मुशावरत। relapse, revert, slip back, दोबारा रुजू करना। critically, reckless, seriously यानी बहुत ही संजीदगी से। मोटिवेशन, तरगीब, मोटिव, इंसेंटिव। एडजस्टमेंट, मोडिफिकेशन, रिकन्सिलेशन, सुधारना, बेहतर करना। The other factor that contributes in rehabilitation of the drug victim is proper counseling। दूसरी अगर ये बात की जाए या दूसरा ये अहम बात that contribute in rehabilitation of the drug victim is proper counseling। जो नशे के आदी अफराद की बहाली में अपना किरदार अदा करती है वो है मुनासिब मुशावरत। The sooner it is done, जितनी जल्दी इसको किया जाए the better it is for the victim, उतना ही उस मुतासिर कुन जो फ़र्द है उसके लिए उतना ही बेहतर होता है। The counseling process must continue यानी जो मुशावरत का अमल है को लाजमी ज़रूरी रखना चाहिए। Even after the drug abuser is rehabilitated, यहाँ तक कि मरीज़ अगर सेहतयाब हो भी जाए because of the dangers of a relapse, क्योंकि ऐसा ख़तरा होता है कि ऐसा ना हो कि वो मरीज़ दोबारा उस मर्ज़ में मुब्तला हो जाए, यानी मर्ज़ के दोबारा लौट आने के ख़तरे को जहन में रखते हुए मुशावरत का काम नशे के आदी फ़र्द की बहाली के बाद भी ज़रूरी रखना चाहिए, मतलब जारी रखना चाहिए। डॉक्टर्स, फैमिली एंड फ्रेंड्स, अब वो डॉक्टर्स हैं, घर वाले हैं, दोस्त हैं, मस्ट कंटिन्यू, उन्हें ज़रूर जारी रखनी चाहिए। टू क्रिटिकली वॉच, कि वो बड़ी संजीदगी से या मुसलसल गहरी नज़र से देखते रहें। एंड काउंसिल द विक्टिम, और मरीज़ के साथ मुशावरत करते रहें। फॉर बेटर मोटिवेशन, यानी उन्हें तरगीब दी जा सके। एंड एडजस्टमेंट मीन यानी उन्हें सुधारा जा सके, यानी डॉक्टर, ख़ानदान वाले मतलब घर वाले, दोस्तों को मरीज़ पर मुसलसल गहरी नज़र रखनी चाहिए और बेहतरीन तरगीब और उन्हें सुधारने के लिए मरीज़ की मुशावरत जारी रखनी चाहिए। पैराग्राफ नंबर 6, the last paragraph of this lesson number 10, drug addiction। threat, danger, risk, खतरा। undergo, bear, go through, सहारा, सहना, undergo mean सहना या 2-4 होना। numerous, many, a lot, लातादाद मतलब ना ख़त्म होने वाला, countless। eliminate, end, wipe out, remove, ख़त्म करना। wipe it out means destroy, get rid of, जड़ से ख़त्म करना। increasingly, progressively, continuously, ज़्यादा से ज़्यादा। वो promise, swear, अहद करना, promise। firmly means strongly, seriously, मजबूती से।
ڈرگ ایڈکشن از ریئلی اے ویری سیریس تھریٹ ٹو اینی سوسائٹی. نشے کی لت کسی بھی معاشرے کے لیے ایک سنگین خطرہ ہوتی ہے. ان پاکستان alone صرف پاکستان میں دیر آر آلموسٹ 5 ملین ڈرگ ایڈکٹس. کہ صرف پاکستان میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ جو منشیات کے عادی افراد ہیں تو ان کی تعداد کتنی ہے؟ 50 لاکھ ہے. یعنی صرف پاکستان میں منشیات کے عادی افراد کی تعداد تقریباً 50 لاکھ ہے. ایڈکٹس undergo numerous economic, social and healthy problems. اس سے کیا ہوتا ہے کہ نشے کے عادی افراد بے شمار، اب وہ معاشری مطلب ریلیٹڈ ٹو دا سوسائٹی یعنی معاشرے میں، اب وہ بے شمار معاشی، سماجی اور صحت کے مسائل سے دوچار ہو جاتے ہیں. دا گورنمنٹ آل اوور دا ورلڈ یعنی پوری دنیا میں حکومتیں ہیو بین ٹرائنگ کوشش کرتی رہی ہیں کہ اس چیز کی ٹو ایلیمینیٹ کہ وہ ریموو کر سکیں، یعنی کیا کر سکیں، اسے ختم کر سکیں. ڈرگ ایڈکشن یعنی جو نشے کی لت ہے فرام سوسائٹی، معاشرے سے یعنی ملک سے، اپنے معاشرے میں رہنے والے لوگوں سے جو یہ برائی پھیل رہی ہے اس کو ختم کر سکیں. یہ ساری حکومتیں کوشش کرتی رہی ہیں. بٹ اسٹل مور ایفرٹس آر نیڈیڈ ٹو بی لیکن مزید کوششوں کی ابھی تک ضرورت ہے. آر نیڈیڈ ضرورت ہے ٹو کمپلیٹلی وائپ اٹ آؤٹ، اس کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے. یعنی پوری دنیا میں حکومتیں معاشرے سے نشے کی عادت کے خاتمے کی کوشش کرتی رہی ہیں، لیکن اس سلسلے کو مسلسل طور پر جڑ سے اکھاڑنا ضروری ہے. یعنی ابھی بھی ضرورت ہے کہ اس کو جڑ سے اکھاڑ دیا جائے. دس کین اونلی بی میڈ پاسبل، یہ صرف اسی صورت میں ہی ممکن کیا جا سکتا ہے اف دا پیپل بیکم انکریزنگلی اویئر، اگر لوگوں کو زیادہ سے زیادہ کیا کیا جائے، اویئر مطلب آگاہ کیا جائے، انہیں بتایا جائے آف دا تھریٹس یعنی ان کے رسک کو، ان کے خطرے کو. کون سے؟ دیٹ ڈرگس پوز، کہ منشیات کے خطرے کے بارے میں جتنے بھی زیادہ سے زیادہ ہو سکے ان کو اس کے بارے میں آگاہ کیا جائے کہ اس کے کیا خطرے ہیں، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کے اثرات کیا ہیں، اور اس کے علاوہ یہ انسان کی زندگی کو کس طرح سے تباہ کرتی ہیں. تو یہ ان لوگوں کو بتانا بہت ضروری ہے. They should vow firmly to live a healthy and meaningful life. انہیں صحت مند اور بامقصد زندگی گزارنے کے لیے پختہ عہد کرنا ضروری ہے. اس کی تھیم کیا ہے؟ The theme revolves around the harmful effects of drug addiction. یعنی سبق کا اگر میں یہ کہوں مرکزی خیال یا سینٹرل آئیڈیا تو وہ کیا ہے کہ منشیات کی عادت کے جو نقصان دہ اثرات کے گرد یہ سبق پورا گھومتا ہے کہ کس طرح سے یہ اثرات نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں. It also refers to the importance of rehabilitation centers in treating drug addicts. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نشے کے عادی افراد کے علاج کے لیے اسپیسیفک جسے یہ کہا جاتا ہے یعنی مخصوص بحالی کے مراکز کی اہمیت کی طرف بھی ہمیں اس کی اہمیت کی طرف بھی بتاتا ہے، اس کی اہمیت کی طرف بھی اشارہ کرتا ہے. It highlights، یہ اجاگر کرتا ہے دی وائٹل رول، وائٹل مینس امپورٹنٹ، اہم کردار کی طرف جو ہے اس کو اجاگر کرتا ہے. دیٹ کاؤنسلنگ کے مشاورت پلیس ان میکنگ پیپل لیو اے ہیلدی لائف، یعنی یہ لوگوں کو ایک صحت مند زندگی گزارنے کی طرف راغب کرنے والے یعنی متوجہ کرنے والی مشاورت کی اہمیت کو بھی اجاگر کرتا ہے. اور اسٹوڈنٹس آپ کو بھی یہ ایک مورل لیسن ہے ان سب لوگوں کے لیے، ان سب بچوں کے لیے بھی، ہماری آج کی جنریشن کے لیے، کہ ایک تو یہ کہ آپ سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ آپ نے اپنے دوستوں کو اپنی کمپنی کس طرح سے چوز کرنی ہے، اور جب آپ چوز کر لیتے ہیں تو اس بات کا لازمی دھیان رکھیں کہ وہ آپ کے دوست اچھے ہوں. اور دوسری بات، کبھی بھی انسان کو پریشان ہو کر اپنی زندگی کو اس طرح سے تباہ نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، تو اب یہ انسان کا ہی کام ہے کہ وہ اس کو کس طرح سے بہادری سے ان سارے مسائل کا، ان ساری ذمہ داریوں کا مقابلہ کرتا ہے. تھینک یو سو مچ کلاس، کیپ واچنگ مائی چینل. اللہ حافظ.